बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 29 जून है और आज हम बात करने जा रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब को जो है एक बड़ा धचका लगा है। मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो पार्टी है यानी कि JUIFA वो टूट फूट का शिकार हो चुकी है। JUIFA में जो है वो बगावत शुरू हो चुकी है। PTI को जो है वो एक बड़ी कामयाबी मिली है और वो बड़ी कामयाबी क्या है जिसके खिलाफ जो है वो JUIFA उठ खड़ी हुई है। जमीयत उलमा इस्लाम में बगावत जो है वो सर उठा चुकी है। एक हल्का जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ शामिल हो चुका है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करने का ऐलान कर चुका है, जबकि दूसरा हल्का यानी कि एक बड़ा हल्का जो है ना सिर्फ मौलाना के खिलाफ हुआ है बल्कि मौलाना के खिलाफ जाने का जो है वो उसने बाकायदा ऐलान कर दिया है। इसकी तफसीलात क्या है और ये मामला शुरू कहाँ से हुआ है, इस पर बात करने से पहले जो है वो जो भी चैनल पर नया उससे ये रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर करें। नाज़रीन, आपको मालूम है कि आज़ाद कश्मीर में जो है वो इलेक्शन होने जा रहे हैं। 25 जुलाई को जो है वो इलेक्शन मुतवक्के हैं। इसमें तमाम पार्टीज जो हैं यानी कि एक जानिब मुस्लिम लीग नून, एक जानिब पीपल्स पार्टी, एक जानिब JUIFA और फिर तहरीक इंसाफ, तमाम जो है वो सर तोड़ कोशिशें करी इलेक्शन जीतने के लिए। लेकिन जो मेन चीज़ है वो ये है कि इलेक्शन से कबल ही तहरीक इंसाफ को जो है वो एक बड़ी कामयाबी मिली है। जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से गैर मशरूत हमायत का ऐलान किया गया है और जमीयत उलमा इस्लाम के एक बड़े ग्रुप ने जो है वो अपने नुमाइंदों को PTI के हक़ में दस्तबरदार होने का जो है वो फैसला किया है और बाकायदा एक मीटिंग में जो है मीटिंग के बाद जो है वो मीडिया के सामने इसकी वजाहत की गई है और बाकायदा ऐलान किया गया है कि हम जो है अपने नुमाइंदों को ये ऐलान कर रहे हैं कि हमारे नुमाइंदे जो है वो PTI को ना सिर्फ सपोर्ट करेंगे बल्कि उनके हक़ में जो है वो दस्तबरदार भी होंगे और हो चुके हैं। काजी महमूदुल हसन जो है जमीयत उलमा इस्लाम के सीनियर रहनुमा, उन्होंने बाकायदा ये ऐलान किया कि तमाम हलकों में PTI को जो है वो सपोर्ट करेंगे। दोनों जमातों के इत्तेहाद से रियासत में जो है वो साजगार माहौल पैदा होगा। ये जमीयत उलमा इस्लाम के जो है वो बड़े सीनियर रहनुमा तस्वुर किए जाते हैं आज़ाद कश्मीर में, जिन्होंने जो है ये ऐलान किया। इसके बारे में सरदार तनवीर लियाज का कहना था कि आज़ाद कश्मीर की सियासत में मजहबी जमातों का हमेशा से अहम किरदार है। आज़ाद कश्मीर जो है वो बेसिकली पार्टीज़ के बजाय जो मजहबी जमातें हैं उसको ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। साथ ही वो ये भी कहते हैं कि हम आज़ाद कश्मीर में जमीयत उलमा इस्लाम की हमायत का बड़ा शुक्रिया अदा करते हैं। उनका बड़ा वोट बैंक है और वाकई ही जो जमीयत उलमा इस्लाम फे है उसका आज़ाद कश्मीर में जो है वो बड़ा वोट बैंक जो है वो माना जाता है। साथ ही जो है वो सरदार तनवीर लियाज ये भी कहते हैं कि उन्होंने हमारे साथ मिलकर इलेक्शन लड़ने का और हमें सपोर्ट करने का ऐलान किया है। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पर जो है खबर ट्विस्ट कैसे लेती है, वो ऐसे लेती है कि इस ऐलान के जो है वो 24 घंटे बाद, कुछ वक्त बाद ही जो है जमीयत उलमा इस्लाम के फे के जो तर्जुमान है असलम गौरी साहब, वो इस खबर की तरदीद करते हैं और कहते हैं कि हमारा PTI के साथ कोई इत्तेहाद नहीं हुआ। पहला सवाल तो यहाँ पर ये खड़ा होता है कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, मीडिया के सामने ऐलान किया गया है, बाकायदा मीटिंग हुई है दोनों पार्टीज की आपस में, तब आपको याद नहीं आया कि आपने जो है वो इस खबर की तरदीद करनी है। 24 घंटे जो है वो गुजर जाते हैं और फिर इनको अचानक से याद आ जाता है कि इस खबर में जो है वो कोई सदाकत नहीं है। साथ ही वो कहते हैं कि उन्होंने कहा आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में PTI के यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में दस्तबरदारी की तरदीद करता हूँ। हमारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कोई इत्तेहाद नहीं हुआ। जो मैंने इस वीडियो के शुरू में जिक्र किया कि साथ ही जो है जैसे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ी कामयाबी मिली, दूसरा ग्रुप जो है वो PTI के अगेंस्ट खड़ा हो जाता है और वो यही ग्रुप है। आगे चल के कहते हैं कि हमायत का ऐलान करने वाले काजी महमूदुल हसन जमीयत उलमा इस्लाम कश्मीर के जिम्मेदार नहीं हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि जो ज़राए हैं उनके मुताबिक काजी महमूदुल हसन आज़ाद कश्मीर के सीनियर तरीन रहनुमाओं में शुमार किए जाते हैं।
آپ کو یاد ہو کہ مولانا فضل الرحمان کی جو پارٹی ہے اس میں پہلے ہی بڑے تضادات جو ہے وہ سامنے آئے تھے، اور بڑے بڑے رہنما جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جو ہے وہ آلریڈی چھوڑ چکے تھے، اپنے اپنے گروپ انہوں نے بنا لیے، اور اب یہ ایک اور گروپ ہے جس نے باقاعدہ جو ہے وہ اعلان کیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو سپورٹ نہیں کریں گے، بلکہ پاکستان تحریک انصاف کو آزاد کشمیر کے الیکشن میں نہ صرف سپورٹ کریں گے بلکہ اپنے جو نمائندے ہیں ان کو بھی ان کے حق میں دستبردار ہونے کا جو ہے وہ اعلان کر چکے ہیں۔ یہاں پر جو ہے وہ اب دو چیزیں واضح ہو جاتی ہیں، وہ کیا ہے کہ جمعیت علماء اسلام آزاد کشمیر کا ایک بڑا وفد جو ہے قاضی محمود الحسن کی سربراہی میں عمران خان پر اعتماد کا اظہار کرتا ہے، ساتھ ہی وہ اپنے ممبران کے دستبردار ہونے کا اعلان بھی کرتے ہیں۔ دوسری جانب جو اسلم غوری صاحب ہیں وہ بیمار مولانا کی جو ہے وہ خاطر تواضع سے جیسے ہی فارغ ہوتے ہیں تو اعلان کرتے ہیں کہ یہ ایک باغی گروپ ہے۔ اسی طرح کے باغی گروپ جو ہے وہ کچھ عرصہ پہلے بھی جب مدرسوں کا نوٹیفیکیشن آیا تھا، جب مریم نواز صاحبہ کی جو ہے وہ پیشی تھی نیب میں، نیب لاہور کے سامنے جو ہے، تب بھی اسی طرح سے ایک باغی گروپ سامنے آیا تھا۔ جیسے ہی مولانا فضل الرحمان صاحب کو یہ وارننگ دی گئی کہ آپ مدرسے کے بچوں کو استعمال نہیں کریں گے، اور ان کے سربراہ کی جانب سے تمام مدرسوں کو جو ہے وہ یہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا تھا کہ کسی بھی توڑ پھوڑ میں، جلاؤ گھراؤ میں، احتجاج میں جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ مدرسے کے بچے شامل نہیں ہوں گے۔ تو یہ ٹوٹ پھوٹ جو ہے وہ تبھی سے سر اٹھا چکی تھی، تبھی سے جو ہے وہ شروع ہو چکی تھی، لیکن اب جو ہے یہ ایک بڑا مارکا ہے آزاد کشمیر الیکشن کا، اور اس میں بھی جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے کہ ایک بڑا گروپ ہے جو کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو اب سپورٹ نہیں کر رہا، بلکہ پاکستان تحریک انصاف کو نہ صرف سپورٹ کر رہا ہے بلکہ اپنے نمائندے بھی جو ہیں وہ ان کے حق میں دستبردار کر چکا ہے۔ آزاد کشمیر سے جو ہے وہ جمعیت علماء اسلام کا مکمل طور پر جو ہے جمعیت علماء اسلام فے کا مکمل طور پر صفایا ہو گیا ہے۔ اب جو ہے وہ اسد زرداری صاحب یہ چاہیں گے، کیونکہ اب ان کے پاس کوئی نمائندہ ہی نہیں بچا، وداؤٹ اینی کینڈیڈیٹ جو ہے وہ یہ کسی نہ کسی کو سپورٹ کریں گے۔ اسد زرداری صاحب جو ہے وہ یہ چاہیں گے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ ان کو سپورٹ کریں، ان کو سپورٹ کرنے کا اعلان کریں، جبکہ جو بلاول بھٹو صاحب ہیں، زرداری صاحب ہیں، نواز شریف صاحب ہیں، یہ سب چاہیں گے کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ ان میں سے کسی کو سپورٹ کریں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ 25 جولائی کو جو ہے مولانا فضل الرحمان صاحب خود تو اکیلے رہ گئے ہیں، کس کو سپورٹ کرتے ہیں، اور تحریک انصاف کے حق میں ایک بڑا گروپ جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے، جبکہ دوسرا بڑا گروپ جو ہے وہ ان کے اگینسٹ کھڑا ہوا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ تحریک انصاف کو جو ہے وہ آگے چل کے کہاں پر جو ہے وہ کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ فی الحال جو ہے مولانا فضل الرحمان صاحب جو یعنی کہ بیمار مولانا فضل الرحمان صاحب، ان کی بیماری میں مزید اضافہ ہو چکا ہے، اور یہ ان کو بڑا سیاسی دھچکا لگا ہے کہ ان کی اپنی ہی پارٹی میں جو ہے وہ اس قسم کی بغاوت سر اٹھا چکی ہے جو اب تھمنے کا نام نہیں لے رہی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے جنہوں نے پی ڈی ایم کی بنیاد رکھی اور پی ڈی ایم بھی تباہ ہو گئی، ساتھ ان کی اپنی پارٹی بھی ختم ہو گئی، وہ آگے چل کے اب کس کو سپورٹ کرتے ہیں، اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔